अस्सलाम वालेकुम। ये उसी सीरीज़ का हिस्सा है जिसमें अली हसन साहब ने नीत्शे के हवाले से बात की, तैमूर रहमान साहब की वीडियो के जवाब में, और उसमें उन्होंने एक तरीके से हेगल और नीत्शे को जो है मार्क्स से बड़ा फ़लसफ़ी करार दिया। ये उसका मुझे देखना पड़ेगा कि ये अब उसका ग़ालिबन चौथा या पाँचवाँ पार्ट है। आई विल सी दैट एंड आई विल करेक्ट इट। इससे पहले मैं मार्क्स के जो है वो एलियनेशन या एहसास बेगानगी, तबक़ात और दूसरी चीज़ों पर मैं बात कर चुका हूँ, और मेरे ख़्याल में किसी फ़लसफ़ी या थिंकर के बड़े होने का जो सवाल है वो इससे पैदा होता है कि उसने कितना दुनिया को इन्फ्लुएंस किया है, कितना असर डाला है, और उसका रेलेवेंस क्या है। तो आइए हम अब मार्क्स के डायलेक्टिकल मटीरियलिज्म या मटीरियलिज्म के हवाले से बात करते हैं। बुनियादी तौर पे मटीरियलिज्म एक ऐसी फ़िलॉसफ़ी, दुनिया को देखने का एक तरीका है, जो वो ये कहते हैं कि मटीरियल वर्ल्ड पहली रियलिटी है, पहली हकीकत है, ना ये कि जो है वो कोई माफ़ोक़ुल फ़ितरत हस्ती या दिमाग दिमाग भी जो है वो मैटर की एक फ़ॉर्म ही है, एक किस्म ही है। तो मटीरियल वर्ल्ड जो है वो पहले एग्जिस्ट करता है, ये प्रीसीड करता है कॉन्शियसनेस से। मसलन आपका जो शऊर है या कॉन्शियसनेस है, ये बाद में आया, पहले ये मटीरियल वर्ल्ड मौजूद था। इसका पहला प्रिंसिपल जो है वो यूनिटी ऑफ ऑपोजिट है, और इससे मुराद ये है कि हर चीज़ में, हर ऑब्जेक्ट में या हर शय में या हर फिनोमिनन में उसका मुतज़ाद मौजूद होता है। इसको हम जैसे मैथमेटिक्स में माइनस प्लस से आप समझ लें कि अगर आप एक फिनोमिनन को समझना चाहते हैं तो उस फिनोमिनन को समझना उसके ऑपोजिट के बगैर मुश्किल है। एक्शन रिएक्शन है फिजिक्स में, इसी तरह पॉजिटिव और नेगेटिव है, इसी तरह केमिस्ट्री में जो है कॉम्बिनेशन और डिसएसोसिएशन है। तो ये उसका जो है वो बुनियादी तौर पे पहला प्रिंसिपल हो गया। दूसरा जो है वो उसका है क्वांटिटेटिव से क्वालिटेटिव चेंज की तरफ जाना। मसलन ये कि हर शय में एक आहिस्ता-आहिस्ता तब्दीली हो रही होती है, और एक सर्टेन स्टेज आता है कि जब उस पर एक लीप लेता है, उसमें रेवोल्यूशनरी तब्दीली होती है, या उसमें एक बड़ी तब्दीली होती है जिससे उसकी हैयत बदल जाती है, वो क्वालिटेटिव चेंज कहलाती है। इसकी मिसाल आप इस तरह ले सकते हैं कि पानी को आप 1 सेंटीग्रेड पे गर्म करें, 2 पे करें, 3 पे करें, 4 पे करें, 40 पे करें, 50 पे करें, 100 पे जाकर क्या होगा, उसकी क्वालिटी चेंज होगी, अचानक से उसमें ब्लास्ट वो होगा, बबल्स उठेंगे, और वो एक आप उसको लीप कह लें या रेवोल्यूशनरी चेंज कह लें या बड़ी तब्दीली जो है कह लें। बज़ाहिर हर चीज़ जो है वो तब्दील हो रही है, जैसे जो इमारत आपको साकिन नज़र आ रही है वो भी हल्के-हल्के अंदर से कमज़ोर हो रही है। उसकी दीवारों में जो कमज़ोरी है वो हमें नज़र नहीं आ रही, लेकिन एक दिन वो कोलैप्स होती है। जिस तरह आप कराची में या दूसरे शहरों में देखते हैं, स्पेशली ओल्ड सिटी एरियाज़ में, कराची की कितनी इमारतें जो है वो ज़मीन बोस हुई, वो हल्के-हल्के वो हो रही होती है। अचानक फिर वो जो है वो गिर जाती है। तीसरा उसमें उसूल है नेगेशन ऑफ नेगेशन, जिसको नेगेशन ऑफ अफर्मेशन भी कहते हैं। नेगेशन एंड अफर्मेशन, इसका मतलब है कि न्यू चीज जो है वो ओल्ड को प्रिसीड करती है। मसलन जो नई चीज आती है वो पुरानी चीज को एक तरीके से खत्म कर देती है, उसके कुछ चीजें रिटेन कर लेती है। उसको हैगल ने भी इस तरह समझाने की कोशिश की। मिसाल के तौर पे अगर समझना चाहें तो शायद हैगल ये है कि आप जिस तरह एक बीज देखते हैं, उस बीज के अंदर ही उसकी डिस्ट्रक्शन होती है, तबाही होती है, क्योंकि बीज जब वो उसको पानी देंगे तो वो लाजिम बात है बड बन जाएगा या छोटा सा पौधा बन जाएगा। तो जब पौधा वो बना तो बीज का अपना वजूद तकरीबन खत्म हो गया, गो के उसने बीज की कुछ क्वालिटीज को रिटेन किया। वही पौधा जब आगे चल के दरख्त बन गया तो पौधे के अंदर एक तरीके से उसकी अपनी तबाही थी, और उसने दरख्त को जो है वो जन्म दिया। तो ये जहाँ आप अगर फितरत में देखें, ये तकरीबन कवानीन हर जगह हैं, समाज पर आप अप्लाई करें। मिसाल के तौर पे स्पेशली क्वांटिटी और क्वालिटिव चेंज के हवाले से, कि अगर एक माशरे में 5 बंदे बैठकर ये सोचते हैं कि जी तालीम सबके लिए यकसा होनी चाहिए, क्वालिटेटिव होनी चाहिए, सेहत फ्री होना चाहिए, रोज़गार की फराहमी, फ्री हेल्थ की फराहमी, सेहत की उसकी एजुकेशन की फराहमी, घर की फराहमी, ये स्टेट की ज़िम्मेदारी होना चाहिए। वो 5 बंदे अगर 500 हो जाएँ, अपने ख़यालात का इब्लाग़ करें, 5000 हो जाएँ, 5 लाख हो जाएँ, 5 करोड़ हो जाएँ,
ہو سکتا ہو کہ اگر 22 کروڑ کی آبادی میں 20 کروڑ لوگ ایسے سوچ رہے ہوں تو پھر وہاں پہ کوئی کوالٹیٹیو چینج بھی آ جائے، کوئی ایسی گورنمنٹ آ جائے جو ہے وہ اس طرح کی وہ تبدیلی کرے۔ اب مٹیریلزم سے مراد یہاں پر وہ نہیں ہے جو آپ کہتے ہیں عام لفظوں میں کہ یہ جی بڑا مادیت پرست ہو گیا ہے، اور اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ چیزیں خریدیں، کاریں خریدیں، یہ وہ، اس سے یہ مراد نہیں۔ مٹیریلزم سے مراد دنیا کو دیکھنے کا ایک ایسا نظریہ جس میں یہ بات کہ برین آپ کا دماغ یا کوئی ما فوق الفطرت ہستی پہلے نہیں، بلکہ یہ مٹیریل ورلڈ پہلے آیا، اور مٹیریل ورلڈ اپنے اصولوں کے تحت، اپنے قوانین کے تحت جو ہے وہ آگے چل رہا ہوتا ہے۔ اب اس میں کچھ ایسے فلسفی تھے، وہ کہتے ہیں مثال کے طور پہ یہ میرے مائک کا تھیلی ہے، تو وہ کہتے تھے یہ تھیلی اسی وقت ایگزسٹ کرتی ہے جب میں اس کو دیکھ رہا ہوں، جب میں اس کو نہیں دیکھ رہا تو یہ ایگزسٹ جو ہے وہ نہیں کرتی۔ اسی طرح کانٹ سمیت بہت سارے لوگوں نے کہا کہ آپ انہی چیزوں پر بس ڈیپینڈ کر سکتے ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ نہیں دیکھ سکتے۔ اس نے فینومینالوجی اینڈ نومینالوجی کی ٹرم یوز کی، تو اس کے خیال میں جو فینومینل ورلڈ ہے، جو دنیا ہمارے سامنے ہے، اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اس پہ ہم انالیسس ڈیولپ کر سکتے ہیں، لیکن جو دنیا موجود ہی نہیں ہے، جو ہمارے حواس خمسہ سے بیونڈ ہے، اس پر ہم نہیں کر سکتے۔ اور اس کے بھی خیال میں ایک طریقے سے حواس خمسہ سے بیونڈ چیزیں نہیں ہیں۔ بہت سارے ایسے فلسفی آئے جنہوں نے آبجیکٹو ریالٹی کو ہی ڈینائی کیا۔ انہوں نے کہا جب تک آپ کا دماغ دیکھ رہا ہے، جب تک آپ کے حواس خمسہ دیکھ رہے ہیں وہ ایگزسٹ کرتی ہیں، برین کے بغیر وہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی۔ ڈیکارٹ نے بڑا مشہور کہا آئی تھنک دیئر فور آئی ایم، میں سوچتا ہوں۔ اس نے کہا وہ ہر چیز کو پر شک کرتا تھا، ڈاؤٹ کرتا تھا کہ یہ کوئی باہر کوئی دنیا موجود بھی ہے یا نہیں۔ تو پھر اس نے یہ کنکلوڈ کیا کہ یہ بات کرنا، یہ کہ میں ہر چیز کو ڈاؤٹ کر رہا ہوں، ہر چیز پہ مجھے شک ہے، لیکن مجھے اس بات پہ شک نہیں ہے کہ میں شک کر رہا ہوں، مثلا میں ڈاؤٹ کر رہا ہوں اپنے دماغ میں، اس کا مطلب ہے میرے سوچنے کا عمل جاری ہے، اس پہ ڈاؤٹ نہیں کیا جا سکتا میرے سوچنے کے عمل میں۔ اب ریالٹی ایکسٹرنل ہے، یا برین پہلے آیا، یا ریالٹی آبجیکٹو ورلڈ پہلے آیا، مثلا یہ دنیا پہلے آئی، یا یہ ہمارا دماغ جو ہے وہ پہلے آیا، اس کی ایک انٹرپریٹیشن یہ بھی ہو سکتی ہے، یا اس دنیا کا کوئی وجود نہیں ہے اگر ہمارا برین اس کو نہیں دیکھ رہا ہو۔ بعض اسکیپٹکس اس کو یہ کہیں، بعض آئیڈیلسٹ یہ کہیں کہ کیونکہ ہم پرسیو کرتے ہیں تو ہم پرسیو کر کے ایک طریقے سے چیزوں کو ایگزسٹنس عطا کرتے ہیں۔ اب یہ اس حوالے سے بھی ریشنل ہو سکتا ہے کہ نیچرلی انسانی دماغ کا سوال تو ایوولوشنری تھیوری کے مطابق جب پیدا ہوگا نا، جب انسان دنیا میں آیا یا پیدا ہوا یا اس نے اس شکل کو اختیار کیا، تو ہو سکتا ہے انسان کی ایوولوشن کی تاریخ جو ہے وہ لاکھوں سالوں پر محیط ہو، لیکن دنیا کی جو یونیورس کی تاریخ ہے وہ تو بلینز آف ایئرس پر ہے۔ تو اگر انسان فرض کر لیں کہ 60 لاکھ سال پہلے دنیا میں آیا، تو دنیا کیا اس سے پہلے موجود نہیں تھی؟ اس سے پہلے پہاڑ، اس سے پہلے سمندر، اس سے پہلے ماؤنٹ ایوریسٹ وغیرہ یہ سب موجود نہیں تھے کیا؟ تو بیسک ڈیبیٹ یہ ہے کہ یہ جو آبجیکٹو ورلڈ ہے یہ پریسیڈ کرتا ہے آپ کے کانشیسنس کو۔ آپ نے اس کو بعد میں آ کے دیکھا، لیکن بھائی وہ پہلے سے موجود ہے۔ اگر ماؤنٹ ایوریسٹ ہزاروں سال سے موجود ہے، اور فرض کریں کہ آپ 2011 میں وہاں گئے اور ماؤنٹ ایوریسٹ کو دیکھا، تو دیٹ ڈزنٹ مین کہ ماؤنٹ ایوریسٹ نے جو ہے 2011 سے ایگزسٹ کرنا شروع کیا، وہ پہلے سے ایگزسٹ کرتا ہے۔ تو مٹیریلزم کا ایک یہ کانسیپٹ ہے۔ دوسرا کانسیپٹ مٹیریلزم کا یہ ہے کہ ہم مٹیریل ورلڈ کے سے ہی چیزوں کو ڈیرائیو کرتے ہیں، اور ہمارا خیالات جو ہوتے ہیں وہ مٹیریل ورلڈ کا ریفلیکشن ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ بڑی معذرت کے ساتھ، اگین کوئی مولوی میرے پیچھے نہ پڑ جائے، میں یہ صرف ایکسپلین کر رہا ہوں کہ فرض کریں کہ اگر کوئی فرض کریں کوئی مسیحی یہ کہتا ہے کہ مثلا کوئی مسیحی اگر یہ کہتا ہے کہ خدا کی کنگڈم میں بڑے موسم ٹھنڈا ہوگا، وہاں کوئی گرمی نہیں ہوگی، تو بھائی اسکینڈینیویا کا بندہ کھڑا ہو کر یہ کہے گا کہ یار یہاں تو میں آلریڈی سردی سے پریشان ہوں، اور تم جو ہے وہ بات کر رہے ہو کہ وہاں ٹھنڈک ہوگی۔ یا کوئی مسلمان اگر یہ بات کرے تو مارکس یہ کہے گا کہ کیونکہ مذہب جو ہے وہ عربیہ میں آیا، عربیہ میں جو ہے وہ بہت زیادہ گرمی ہوتی تھی، لوگ گرمی سے اکتائے ہوئے ہوتے تھے، اس لیے
जो है वो जन्नत का एक ऐसा नक्शा कि जहाँ पर जो है वो ठंडक और आराम होगा। तो वो मुक़द्दस किताबों को उठाएगा कि हिंदुइज़्म में फ़र्ज़ करें कि गाय की तकरीम एक ऐसे ही माशरे में हो सकती है जहाँ पर एग्रीकल्चर हो, क्योंकि एग्रीकल्चर माशरे के लिए गाय बहुत ज़रूरी है। इसी तरह ऊँट की तकरीम या ऊँट की अहमियत एक ऐसे ही माशरे में होगी जो रेगिस्तानी होगा, क्योंकि वहाँ पे ऊँट बड़ा क्रूशल है। वहाँ पर तो कोई दूसरा जानवर तो इतना वो नहीं कर सकता, आप गाय को तो इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो आपके ख़यालात जो होते हैं, आपकी सराउंडिंग का रिफ्लेक्शन होते हैं, जो आप देख रहे होते हैं। तो मटीरियलिज्म का एक एस्पेक्ट ये भी है कि भाई दुनिया, पीर पंडित मुल्ला बख्शु साधु जो कहते हैं कि किसी मा फौकुल फितरत हस्ती, किसी राम, किसी भगवान ने नहीं बनाई, बल्कि इंसान ने अपने ख्यालात को, जो फायरबाख कहता है कि अपने ख्यालात को खुदा पे प्रोजेक्ट कर कर खुदा को क्रिएट किया। तो उसका जो ये ख्याल ये था, एक तरीके से उसने ये कहा कि खुदा ने इंसान को नहीं बनाया बल्कि इंसान ने खुदा को बनाया। अगेन ये फॉयरबाख का तस्वुर है, मेरा नहीं है। असल वो ये आर्ग्यूमेंट करेंगे कि दुनिया में कोई चीज़ ऐसी एग्जिस्ट नहीं करती जिसको आपके हवा से खमसा वेरीफाई ना करें। मटीरियलिस्टिक वे ऑफ थिंकिंग एक ये भी हो सकता है। तो वो ये एतराज़ करते हैं, मुमकिना तौर पर किसी माफ़ौकुल फितरत हस्ती पर वो ये एतराज़ करेंगे कि भाई किसी राम या भगवान को या किसी गॉड को ना हम देख सकते हैं, ना चख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना छू सकते हैं, तो हम उस पर क्यों यकीन करें। आम जिंदगी पर हम उन्हीं चीज़ों पर यकीन कर सकते हैं, करते हैं जो हमारे हवासे खमसा से वेरीफाई हो रहा हो। खुशबू या बदबू को हम सूंघ सकते हैं, कड़वे या मीठे को हम चख सकते हैं, गर्म या ठंडे को हम छू सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों को देख सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों को सुन सकते हैं। तो हम किसी ऐसी चीज़ का पे यकीन नहीं रख सकते जो हमारे खमसा से वेरीफाई ना हो। मिसाल के तौर पे अगर 4 दोस्त बैठे हुए हैं और उसमें से एक दोस्त कहे कि सांप आ रहा है, आपका अगले लम्हे ये सवाल होगा कहाँ? अगर आपके माशरे में कोई खातून खड़े होकर कह दे कि वो अगेन ये मैं मिसाल के तौर पे समझा रहा हूँ, ये मेरा नुक्ता नज़र नहीं है, लेकिन ये मटीरियलिस्ट ऑब्जेक्ट करते हैं कि किस समाज में अगर खड़ी होकर कोई औरत कह दे कि वो अल्लाह के हुक्म से प्रेग्नेंट हो गई है, तो उसको नहीं लोग यकीन करेंगे। तो उसमें फिर वो ये भी बात करते हैं कि भाई आप दुनिया में कोई भी चीज़ जो एग्जिस्ट करती है, उसका कोई डेफिनेट शेप होता है, वो वज़न घेरती है, उसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो वो ये कहते हैं कि अगर खुदा या कोई माफ़ौकुल फितरत हस्ती एक्सिस्ट करती है, तो उसका वज़न कितना है, उसकी कितनी जगह घेरता है और उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। और हर वो शय जो मौजूद है, वो कहीं न कहीं मौजूद होगी। तो वो ये एतराज़ करते हैं कि अगर खुदा मौजूद है, तो कहाँ मौजूद है? अगर वो इस कायनात में मौजूद है, इसका मतलब है ये कायनात उससे पहले मौजूद थी। तो वो भी इसका है, कोई कोई चीज़ टाइम एंड स्पेस से बियॉन्ड नहीं है। जब भी आप कोई काम कर रहे होते हैं तो उसका कोई स्पेसिफिक टाइम होता है और कोई जगह होती है कि जहाँ पर आप वो करें। तो मटीरियलिस्ट जो परसेप्शन है या मटीरियलिस्टिक जो थ्योरी है, वो ये कहता है कि इंसान जैसे-जैसे इवॉल्व हुआ, उसके ख़यालात में तब्दीली आई। जब वो चीज़ों को नहीं समझ पाता था, दुनिया को नहीं समझ पाता था, तो उसने राम, भगवान, क्राइस्ट वग़ैरह क्रिएट किए चीज़ों को समझने के लिए। लेकिन जैसे-जैसे उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती रही, वैसे-वैसे वो इससे दूर होता रहा। मसलन किसी दौर में जब इंसान के पास जो है वो साइंसी मालूमात नहीं थी, तो वो इन तरह की चीज़ों पर यकीन रखता था। मिसाल के तौर पे अगर सैलाब आता था तो वो कहता था कोई देवी-देवता नाराज़ है। अगर ज़लज़ला आता था तो वो उसको खुदा का या किसी माफ़ौकुल फितरत हस्ती का जो है वो अज़ाब करार देता था। इसी तरह कोई वबा आती थी तो क्योंकि उसके पास दवाएँ नहीं थी, उसको भी वो अज़ाब तसव्वुर करता था। यूरोप में आप देखें जो ब्लैक डेथ हुआ, प्लेग आया, जस्टिनियन के दौर में आया, एंटोनाइन प्लेग आई, इन सब में आप लोगों के तासुरात उठा के देख लें, लेकिन आज के दौर में उसको यूरोप में कोई नहीं कहता।
اب اگر کرونا یا دوسری چیزیں آئیں ان کی انہوں نے ویکسین دریافت کی، وہ ہو گیا. اسی طرح ٹیوبرکلوسس، لیپروسی اور جو امراض تھے تو ان کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا تھا کہ وہ عذاب ہے، لیکن ود دا پیسج آف ٹائم انہوں نے اس کو ڈسکور کر لیا. تو مٹیریلسٹوں کا خیال یہ ہے کہ جب انسان کا کانشیسنس اتنا ایوالو نہیں تھا، اس نے ان تمام چیزوں کو وہ کیا، ان تمام چیزوں کو ایجاد کیا. لیکن جیسے جیسے اس کا کانشیسنس ایوالو ہوتا گیا، وہ نیچر پہ کنٹرول حاصل کرتا گیا، تو یہ چیزیں خود بخود ختم ہو گئیں، اور یہ سارا اس کی سراؤنڈنگ کا ریفلیکشن تھا. مثال کے طور پہ وہ آرگیومنٹ کریں گے کہ بائبل میں جو پودے، پھول ہیں، جو راستے ہیں، جو گلیاں ہیں، وہ زیادہ تر بیت لحم یا فلسطین کے علاقے کی ہوں گی. بھگوت گیتا میں جن چیزوں کا تذکرہ ہوگا وہ زیادہ تر چیزیں، پہاڑ، دریا، لوگ، وہ زیادہ تر اسی علاقے کے ہوں گے. اسی طرح کسی اور اگر یہودیوں کی مقدس کتاب میں کوئی چیزیں ہیں تو وہ ان کے مقامی علاقے کی ہوں گی. تو یہ جتنی چیزیں ہیں وہ آپ کے مٹیریل ورلڈ کا ریفلیکشن ہے، اور مٹیریل ورلڈ جو ہے وہ سپریم ہے آپ کے کانشیسنس کے مقابلے میں. آپ کا کانشیسنس بعد میں آیا کیونکہ نیچرلی انسان بعد میں آیا ہے، اور یہ دنیا پہلے سے وہاں موجود تھی. تو جو آپ ارد گرد ماحول دیکھتے ہیں، آپ کا کانشیسنس دنیا کو نہیں بناتا، آپ کا شعور جو ہے وہ ان ریالٹی دنیا کو نہیں بناتا، بلکہ ارد گرد کا ماحول دنیا کو بناتا ہے. مارکس نے اس نے یہ اضافہ کیا کہ انسان کا اور نیچر کا ڈائلیکٹیکل انٹریکشن ہے. تو نیچر بھی انسان کو متاثر کرتی ہے اور انسان بھی اپنے ماحول کو متاثر کرتا ہے. انسان اپنے منتخب کردہ ماحول میں پیدا نہیں ہوتا. مثلا وہ پہلے سے یہ نہیں کہتا کہ پیدا ہونے سے پہلے کہ ہاں جی میرے لیے گاڑی ہو، بنگلہ ہو، انوائرمنٹل پولوشن کنٹرول، اور پھر میں پیدا ہوں گا، بلکہ وہ ایک سرٹن حالات میں، سرٹن سرکمسٹانسز میں پیدا ہوتا ہے. اس کے بعد وہ اس کو انفلوئنس کر سکتا ہے. جس طرح انسان انوینشنز کے تھرو اس نے آج جو ہے وہ تیزابی بارش بھی کر سکتا ہے، بہت ساری جگہ آرٹیفیشل بارش بھی ہو سکتی ہے. نیچر میں آپ کو سمندر میں کھارا پانی ہی ملتا ہے، اس کو وہ ڈیسیلینیشن پلانٹ کے ذریعے جو ہے وہ اس کو پینے کے قابل بنا لیتا ہے. ایون بہت ساری ریسرچ ہو رہی ہیں. اب کچرا ہے نیچر میں، جو بھی آپ پھینکتے ہیں اب اس کو آپ قابل استعمال بنا رہے ہیں ٹیکنالوجی سے. تو یہ ڈائلیکٹیکل انٹریکشن ہے. مثلا انسان جو ہے وہ نیچر کو متاثر کر رہا ہے اور نیچر انسان کو متاثر کر رہی ہے، دونوں ایک دوسرے کر رہے ہیں. لیکن مٹیریلزم کا لب لباب یہ ہے کہ یہ کائنات جو ہے یہ سپریم ہے، یہ ہمارے شعور سے پہلے آئی، اور اس کا تخلیق کردہ جو ہے اس حوالے سے جو ایک مذہبی تصور ہے اس کے وہ خلاف ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ انٹرنل کانٹرڈکشنز کے وجہ سے جو ہے وہ تبدیل میں ماریز وجود میں آئی، اور اس کو کوئی چلانے والا یا وہ نہیں ہے، بلکہ نیچر کے اپنے قوانین ہیں جو ڈائلیکٹکس کے قریب ہیں، جو ڈائلیکٹیکل ہیں، اور انہی قوانین کے تحت یہ نیچر یا یہ یونیورس چل رہی ہے. تو مارکس کے ڈائلیکٹیکل مٹیریلزم نے نیچرلی کافی دنیا کو کافی انفلوئنس کیا، اور سائنسی علوم میں آج بھی جو اس کے ڈائلیکٹکس کے پرنسپل ہیں، مثلا کوانٹٹی اور کوالٹی کا آپ دیکھ لیں، یہ آپ کو نظر آئے گا کہ یہ کافی ریلیونٹ ہے. اسی طرح کے ہر چیز میں، ہر فینومینن میں، ہر آبجیکٹ میں اس کا اپوزٹ ہوتا ہے. میتھمیٹکس، فزکس، کیمسٹری، یہ سارے سبجیکٹس میں آپ کو نظر آئے گا کہ اپوزٹ کے بغیر آپ چیزوں کو سمجھ نہیں سکتے. اور جو بھی فینومینن ہوتا ہے اسی میں اس کی ایک طریقے سے ڈسٹرکشن پنہا ہوتی ہے، اور وہ ڈسٹرائے ہو کر اس کی کچھ پرانی چیزوں کو ریٹین کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ جب ڈسٹرائے ہوتا ہے تو ایک نئی چیز کو وہ آگے جنم دیتا ہے. جس طرح بیج جو ہے وہ بڈ کو، اور پھر بڈ جو ہے وہ پودے کو، اور پودا جو ہے وہ درخت کو جنم دیتا ہے. تو یہ اگر ان ٹرمز آف انفلوئنس دیکھیں تو اس کا آپ کو کافی انفلوئنس نظر آئے گا. اور اگر مٹیریل ورلڈ میں آپ اس کو اگر ریالٹی سے میچ کریں تو ریالٹی کے بہت زیادہ قریب نظر آئے گا.